अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया, क्या हाल चाल हैं जी आपके। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं तो ठीक ठाक हूँ। दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको भी सेहत वाली जिंदगी के साथ रखे। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। डिफरेंट किस मौजू से कि हमने रिश्तेदारियां क्यों छोड़ दी हैं, हम रिश्तेदारों से दूर क्यों हो रहे हैं और इसकी रीजन क्या है। जबकि पिछले वक्तों में पैसे कम थे और मोहब्बतें ज्यादा थी, आज के दौर में पैसे ज्यादा है और मोहब्बतों नाम की चीज नहीं है। और हम मोहब्बतें कहाँ ढूंढ रहे हैं, लोगों के गले लग लग के, खाम खा के। हमने जिसमें ना कोई नफा ना कोई नुकसान, बस वक्त गुजारा करते हैं। तो इस वक्त गुजारने को भी साथ साथ रखें। और मैं क्या बताने वाली हूँ, मैं बताने वाली हूँ जिस घर में एक नंद है और एक भाभी है, उनमें आपस में अगर सलूक इत्तेफाक मोहब्बत हो बेपनाह, और वो किसकी दी हुई हो, वो माओ की दी हुई, लड़की की माँ की और बहू की माँ की दी हुई तरबियत हो और स्कूल से पढ़ा हुआ इल्म हो, तो इंशाल्लाह वो उस घर को जन्नत बना सकते हैं जिस घर में रिज़्क की कमी है। तो रिज़्क तो कहते हैं मेरे अल्लाह देता है, तो फिर हमें किस फिक्र होती है चीज की कि हमारे घर में कोई गेस्ट ना आए। हमें पड़ जाएगी बहुत सारी खेचल, बहुत सारे तकल्लुफात में हम जाएंगे थक। तो इसके लिए मैं जो वीडियो लेके आई हूँ वो ये है कि मैं कहूंगी अपनी उन माओं को जो कि माएं अपने बच्चों में आपस में इत्तेफाक मोहब्बत नहीं रखवाती। माँ को चाहिए, यानी कि लड़की की सास को चाहिए, अपनी बेटी को समझाए कि बेटे आपने इस घर में सदा आना है। और बेशक पहले कहा जाता था कि मेके होते हैं माओं के साथ, मगर नहीं, मेके होते हैं भाइयों भाभीियों के साथ। माँ होती है मेहमान, किसी टाइम भी जा सकती है। इसलिए भाभीियों के साथ बना के रखना बहुत ही अच्छी बात है। और ये घर में इत्तेफाक, बरकत और आपकी सलीका शारी, यानी कि आपका एक आला तरबियत का निशान है। जो माँ अपनी बच्ची को अच्छी तरबियत देती है कि नंद भाभी का सलूक होना बहुत जरूरी है। तो खुदा के लिए मैं आप लोगों को कहती हूँ, अपनी बेटियों के सामने भाभीियों की बुराइयां, भाइयों की बुराइयां बिल्कुल ना करें। तो इससे हमें बचना होगा माओं को कि हम अपनी बहुओं की, अपने बेटों की, बेटियों के सामने बुराइयां ना करें। तो इंशाल्लाह इसके रिजल्ट बहुत अच्छे आएंगे। और जो हमारी रिश्तेदारियां दूर हो गई हैं, खराब हो गई है, उनको करीब आने पे मजबूर कर देंगी। ठीक हो गया। तो मैं कहती हूं कि पहले बनती थी दाल रोटी तो मेहमान बड़े खुश होते थे, अब बनती है बिरयानी और चिकन कौरमे और चिकन कढ़ाई, जिसकी वजह से मेहमान खुश नहीं होते। वो सारी गर्मी उनके दिमाग को चढ़ जाती है, उनको लड़ाइयां सूझने लग जाती है। तो खुदा के लिए सादा खाना दे मेहमानों को और वीकली खाना दें। वीकली खाना दें। आपके घर में जितना भी खलारा पड़े, रश पड़े, वो दोनों भाभी नंद समेट लेंगी। खुदा के लिए आप बड़े हैं, आपने सिर्फ जबान हिलानी है और आपका काम हो जाना है। ठीक हो गया। तो मैंने देखा मेरे घर में पिछले दिनों था दरूद पाक की महफिल और रोजा कशा, यानी कि मैंने रोजा भी खुलवाया साथ। तो उसमें यह हुआ कि मेरी दोनों बहुएं तो आ गई और मेरी बेटी नहीं थी साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी काम बहुत अच्छा हो गया, मगर उसमें मेरी थी सारी दोस्तें। मैं चाह रही इसमें मेरी रिश्तेदार क्यों नहीं थी, मेरी रिश्तेदार भी होनी चाहिए थी और मेरी बेटी भी साथ ही होनी चाहिए थी, ताकि अगर वो ट्रे उठा रही है चाय की और दूसरी उसकी भाभी जो है वो उठाए जग पानी का, और ये दोनों मिलकर टेबल क्यों नहीं सजा सकती। तो आज की जो मेरी वीडियो है कुछ थोड़ी सी सोचो विचार वाली है कि हम सोचे कि ये हमारे घरों में बेइत्तेफाकी हैं, बेरिज़्की हैं और इज्जत की कमी और सुकून की कमी और पता नहीं क्या क्या बीमारियां। ओह माय गॉड, मैं तो सुन सुन के परेशान होती हूँ। खुदा के लिए अपनी दूरियों को करें, दूर भगाएं। शैतान का पैरा है आपके घर में, आप हर वक्त औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ पढ़ के अपने ऊपर दम करें और थू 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 करें शैतान को। तो इंशाल्लाह आपके घर से शैतान दफा हो जाएगा और आपके घर में रहमत के फरिश्ते और रिज़्क़ के ढेर और खुशियों के कहकों की आवाजें
اور میں کہہ رہی کہ آپ کا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا انشاءاللہ، اگر میرا یہ چھوٹا سا مشورہ آپ مان جاتی ہیں تو۔ باقی میں اپنی بیٹیوں کو یہ بھی کہوں گی، یہ بہت ہی اعصابی کمزوری میں مبتلا ہے، یہ ایک دوسرے کی بات کو برداشت نہیں کرتی۔ مگر کیوں نہیں کرتی بھائی؟ کرنا چاہیے۔ وہ کیوں نہیں کر سکتی؟ ان کی قصور نہیں ہے، ان کا قصور بالکل بھی نہیں ہے، وہ اس لیے کہ ان کو انتہا کی اعصابی کمزوری ہے، جو کہ ان کی ماں نے ان کو حوصلے نہیں دیے، حوصلے ان کے بلند نہیں کیے، جس کی وجہ سے وہ صرف پوزیٹیو نہیں سوچتی، نیگیٹو ہی سوچ سکتی ہیں۔ وہ صرف ماں بیٹی آپس کا ہی سوچ سکتی ہیں، دوسرے بندے کا نہیں سوچتی، تو جس کی وجہ سے اپنے آپ میں رہ کے ہمیں ہو جاتی ہے اعصابی کمزوری، اور ہمارے چہروں پہ پڑ جاتی ہے پھٹکار، اور ہم ہو جاتے ہیں بیکار۔ اس میں بیماریاں بھی حملہ کرتی ہیں، اس میں یعنی کہ میں کیا کہوں، کیا کیا حملہ ہوتا ہے اس میں۔ شیطان بھی حملہ کرتا ہے ہمارے گھر میں آ کے، کہتا ہاں اب تو جا ڈاکٹر کے پاس جا کے کھا دوائیں نشے کی، نیند کی، اور نشہ ہی ہوتا ہے جو اعصاب کو بھی تھوڑا کھڑا رکھتا ہے اعصاب کو جھکنے نہیں دیتا۔ تو میری پرابلم یہ ہے، میں چاہتی ہوں خدا کے لیے چھوٹی سی زندگی میں ڈھیروں ساری خوشیاں لا کے اپنی زندگی کو جنت بنائے، جہنم نہ بنائے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ فرائیڈے والے دن آپ اپنے گھر میں تسبیح نماز پورا دن عبادت میں رکھے، خدا گواہ شیطان اس گھر کا راستہ ہی بھول جائے گا۔ اور آپ ایکسرسائز ضرور کریں اعصابی کمزوری کے لیے، اچھی اچھی ٹپ لیں آپ، اور ڈاکٹروں کے پاس جائیں اور جم میں جائیں، جا کے ان سے پوچھیں ہمیں وہ چیز چاہیے آپ لوگوں سے کہ ہمارے جسم میں جان آ جائے اور برداشت آ جائے، ہمارے غصے میں نصرت آ جائے، یعنی کہ غصہ ہمارا دفعہ دور ہو جائے، ہم صرف اللہ اور اللہ کے رسول اور اللہ کے بندوں اور اللہ کی بندیوں کو خوش کرنے میں لگے رہیں، اور ہماری زندگی آسانی سے گزر جائے۔ تو آج کی میری ویڈیو کچھ اسی طرح طنز و مزاح پہ تھی، اور ان میں کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو میں پھر معافی کی طلبگار ہوں۔ ہر بندہ میرے جیسی سوچ نہیں رکھتا، مگر میں چاہ رہی ہوں خدا کے لیے سوچ کو وسیع کریں، اور کھلا مائنڈ اور کھلا دل رکھیں۔ جتنا آپ کا فراغ دل ہوگا اتنا رزق آپ کی طرف ڈھیروں ڈھیر آئے گا، اور انشاءاللہ یہ میری آزمائی ہوئی باتیں ہیں اور حق اور سچ کی باتیں ہیں۔ جو دور ہوئے ہیں میرے سے وہ خود ہوئے ہیں، میں نے ان کو نہیں کیا، صرف بتایا کیا ہے کہ بہویں نندے آپس میں اتفاق نہیں رکھتی، جس کی وجہ سے وہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو خدا را بہن بھائیوں کو چاہیے کہ وہ ان جنجڑوں میں نہ پڑیں، وہ اپنی زندگی میں اپنے بھائیوں بہنوں کو قریب رکھیں، اور بھابھیوں کو چاہیے وہ بھابھیاں نہیں ہیں، وہ اس گھر کی جنت ہیں، وہ اس گھر میں ایک جیتا جاگتا انسان، اور میں کہہ رہی وہ ایک کیا بتاؤں کیا بلا ہے وہ تو یقین مانے کہ ایک گھر کا تھم نہیں ہوتا، کیا کہتے اس کو، پورے درخت کی ایک جڑ ہوتی ہے، وہ ایک پودا ہے، پودے کو لے کے سمیٹ کے سارا اپنے اندر سما جانا چاہیے، اور ماں باپ کی واہ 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 کرا دینی چاہیے۔ تو آج سے میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گی، خدا کے لیے آپ بھی میری طرح اچھی سوچ، وسیع دل اور پوزیٹیو سوچ اور کھلا دل رکھیں، اس میں اللہ تعالیٰ ڈھیروں رزق بھی دے گا انشاءاللہ آپ کو، اور آپ کے گھر میں خوشیاں، رونقیں، برکتیں، چاہتیں، میں کہہ رہی کہ آپ کی نسلیں سدھر جائیں گی۔ تو آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، انشاءاللہ اگر آپ لوگوں نے اس پہ اچھے کمنٹ دیے، اچھی سوچ رکھی، اچھا میرے بارے میں کہا، مجھے اگر طنز کے الفاظ نہ کچھ کہے گئے تو انشاءاللہ میں اس سے بھی اچھا موضوع لے کے آؤں گی۔ تو آپ کے بڑھاوے کے ساتھ ہی میں بڑھتی ہوں، ورنہ میں تو خود منہ پھیر لیتی ہوں۔ کہتے نا اس گھر سے فرشتہ بھی منہ پھیر لیتا ہے جس گھر میں اتفاق نہیں ہوتا، اس گھر میں پانی بھی نہیں ٹھہرتا جس گھر میں اتفاق نہیں ہوتا۔ تو اتفاق میں برکت ہے، اپنے دسترخوان وسیع کریں اور اپنے دل کے دروازے کھلے رکھیں، اور انشاءاللہ روزی دینے والے میری صرف اللہ کی ذات ہے۔ اوکے، ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں بریک کے بعد، دیر آئے درست آئے، اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا، اور ملتے ہیں پھر۔ اللہ حافظ۔